खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी, सियासी और मुजरिमाना गठजोड़ का नतीजा। सूबे में ऐसी क़यादत लाई जाए जो रियासत के खिलाफ हो, ऐसा नहीं हो सकता। पाक फौज का दो टूक पैगाम। DGISPR ने वाज़ेह कर दिया, किसी की सियासत रियासत से बड़ी नहीं है। फर्दे वाहिद अपनी जात के लिए रियासत और अवाम के जानो माल का सौदा नहीं कर सकता। तर्जुमान पाक फौज ने खवारिज के सहूलतकारों को 3 ऑप्शंस दे दिए। बोले कि दहशतगर्दों को रियासत के हवाले करो या हमारे साथ मिलकर लड़ो, वरना एक्शन के लिए तैयार रहो। ये भी वाज़ेह कर दिया कि अब स्टेटस को नहीं चलेगा, इदारे किसी सियासी शोबदेबाजी से मुतासिर नहीं होंगे। तमाम सियासी रहनुमा काबिल एहतराम है, मगर अगर कोई ये समझता है कि उसकी सियासत इस मुल्क की रियासत से बड़ी है, ये हमें कबूल नहीं। कौन है जो ये कह रहा है कि इनके खिलाफ ऑपरेशन नहीं करने चाहिए? हु इज दैट पर्सन जो कि इस पूरी कार्रवाई को चला रहा है कि बातचीत कर लें, ऑपरेशन बंद। अगर एक फर्दे भाई ये समझता है कि उसकी जात इस पाकिस्तान से बड़ी है, ये हमें कबूल नहीं। ये जो खैबर पख्तूनख्वा में दहशतगर्दी है, उसके पीछे यही सियासी और मुजरमाना गठजोड़। किसी फर्दे वाहिद को ये इजाजत नहीं दी जा सकती कि वो अपनी जात और अपने मफाद के लिए पाकिस्तान और खैबर पख्तूनख्वा के अवाम की जान, माल और इज्जत का सौदा करे। अफगानिस्तान से सिक्योरिटी की भीख मांगने की बजाय इस सूबे के जिम्मेदारान होते हुए खुद उसकी हिफाजत करेंगे। पाकिस्तान की रियासत, उसकी अफवाज और उसके इदारे, दे विल नॉट बी बॉदर्ड बाय एनी सॉर्ट ऑफ पॉलिटिकल डिस्टॉर्शन और सियासी शोबदाबाजी। अब स्टेटस को नहीं चलेगा। खारजी दहशतगर्द और उनके सहूलतकार, चाहे वो कोई भी हो, किसी भी ओहदे पे हो, उसके लिए जमीन तंग कर दी जाए। जो शख्स या गिरोह किसी मजबूरी की वजह से या अपने फायदे की वजह से खारजियों की सहूलतकारी कर रहा है, उसको पास 3 वाज़ेह चॉइसेस है। वो खुद इन खारजियों को रियासत के हवाले कर, या फिर वो दहशतगर्दी के खिलाफ कार्रवाइयों में रियासत के इदारों के साथ मिलकर इस नासूर को अपने इंजाम तक पहुंचाए। अगर ये दोनों काम नहीं कर ले तो फिर खारजियों के सहूलतकार होते हुए रियासत पाकिस्तान की तरफ से भरपूर एक्शन के लिए तैयार हो। पाकिस्तान में दहशतगर्दी के पीछे अफगान बाशिंदों की बड़ी तादाद मुलव्वस है। जब रियासत कहती है कि उनको वापस भेजो तो ये कहते हैं नहीं, ये हमारे भाई हैं। ये अफगान बाशिंदों को सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। अफगान दहशतगर्द उनके क्रिमिनल माफिया का हिस्सा हैं। DGISPR की प्रेस कॉन्फ्रेंस। सवाल किया, कौन है जो कह रहा है कि वो सूबाई हुकूमत मुझे बर्दाश्त नहीं जो ऑपरेशन के खिलाफ खड़ी ना हो? कौन है जो दहशतगर्दों से बात करने का कह रहा है? कौन है जो सिक्योरिटी की गारंटी अफगानिस्तान से मांग रहा है? उसने बातचीत करके देख लिया। इस मुजरिमाना बयानिए की कीमत पाक फौज, पुलिस और आपके बच्चे अदा कर रहे हैं। हर मसले का हल मुज़ाकरात में होता तो जंगें कभी ना होती। Who is that person जो कि इस पूरी कार्रवाई को चला रहा है कि बातचीत कर लें, ऑपरेशन बंद कर? जो ये कह रहा है कि मैं उस हुकूमत को अपनी उस सूबाई हुकूमत मुझे बर्दाश्त नहीं जो कि ऑपरेशन के खिलाफ खड़ी ना हो। उस वक्त वो रियासत के जिम्मेदार थे, आज वो रियासत में नहीं है, हिस्सा नहीं है रियासत का। आज भी वो ये कह रहे हैं। ये जो बयानिया है कि जिन लोगों ने आपके बच्चे मारे, जो कि आपके बच्चों के सर काट के उनसे फुटबॉल खेलते रहे, उनसे बातचीत कर लो। कौन है जो कहता है कि पाकिस्तान की जो सिक्योरिटी है उसके लिए अफगानिस्तान के पास जाके उसकी सिक्योरिटी की गारंटी काबुल देगा? कौन कह रहा है? किससे बातचीत करो? वो जो खारजी नूर वली महसूद और उसका जत्था है, उससे बातचीत कर लो। की बातचीत उसने हल देख लिया आपने? इस बातचीत, इस मुजरमाना बयानिए की कीमत कौन अदा कर रही है? आपकी फौज, आपकी पुलिस, आपके बच्चे। ये बिल्कुल जानते हैं कि दहशतगर्दी में, इस क्रिमिनल माफिया में, इन क्राइम्स के अंदर एक बहुत बड़ी तादाद अफगानियों की है। जब रियासत पाकिस्तान कहती है, कानून नाफिज करने वाले इदारे कहते हैं कि इनको आप वापस इनके मुल्क भेजें, तो आप कहते हैं कि नहीं, हमारे भाई हैं, हम इनको वापस नहीं भेजेंगे क्योंकि वो आपके क्रिमिनल माफिया का हिस्सा है। आप उनको अपने सियासी मकासद के लिए इस्तेमाल करते हैं। अगर हर मसले का हल बातचीत में है, तो जब 6-7 मई को हिंदुस्तान ने पाकिस्तान पे मिसाइल मारे तो आपने, इस मुल्क के अवाम ने ये क्यों नहीं कहा कि अगले दिन बातचीत कर ले? क्या हर मसले का हल बातचीत में है तो ना कोई गज़वात होती, ना जंगें होती, ना मुहम्मात होती? चॉइस जो सी है एक ही है, और वो ये है कि हमने इन खवारिज के आगे और इस दहशतगर्दों, उनके सहूलतकारों को आगे लड़ना है और इनको तबाह, इनको नासूर को, इसको खत्म करना है। KPK में सियासी बदइंतजामी दहशतगर्दी की बड़ी वजह करार। DGISPR कहते हैं अफगान मुहाजिरीन समेत दूसरे एलियंस को बजाय अफगानिस्तान भेजने के सूबायत का रंग दिया जा रहा है। अगर सियासत ही करनी है तो KPK में दहशतगर्दी के नासूर से कैसे निजात मिलेगी? जो दहशतगर्दी के आपको यहाँ पे ब्लॉग्स नजर आ रहे हैं, जो इंसिडेंट्स नजर आ रहे हैं, ये आपको सिंध में और पंजाब में क्यों नहीं नजर आ रहे? इसकी वजह यह है कि इन सूबों में गवर्नेंस कायम है। एक पॉलिटिकल टेरर क्राइम नेक्सस ऑपरेट नहीं कर रहा।
That is the reason. بجائے اس کے کہ دہشت گردی کو پرفارمنس سے، گورننس سے، قانون کی عملداری سے ختم کیا جائے، اس کو صوبائیت کا رنگ دیا جائے، اس پہ سیاست کی جائے. کیا یہ بذات خود ایک مجرمانہ عمل نہیں ہے؟ یہاں پہ جو انلیگل افغانز اور دوسرے ایلینز ہیں ان کو پش بیک کر کے افغانستان واپس بھیجنے کی بجائے ایک کنفیوژن اور ابہام پیدا کیا جائے. اگر گورننس کے ان گیپس کو اور نیشنل ایکشن پلان جو ایک ڈاکومنٹ جس پہ سب نے یونیسون پچھلے 10 سال سے بار بار اس کی تجدید کی کہ یہ ہے رستہ، اگر اس پہ آپ نے عمل نہیں کرنا اور اس کی جگہ سیاست کرنی ہے تو پھر اس ناسور سے خیبر پختونخوا کو کیسے اس سے چھٹکارا حاصل ہوگا؟ کیا پاکستان نے گزشتہ رات افغانستان میں ٹھکانوں کو نشانہ بنایا؟ کیا افغانستان میں نور ولی محسود کو نشانہ بنایا گیا؟ صحافی کا DGISPR سے سوال. لیفٹیننٹ جنرل احمد شریف چودھری نے جواب دیا. افغانستان کو بارہا کہا کہ اپنی سرزمین کو نان سٹیٹ ایکٹرز کی اماج کا نہ بننے دیں. پاکستان کی علاقائی خود مختاری کے لیے جو کرنا پڑا وہ کریں گے. افغان حکومت سے صرف ایک بات کرتے ہیں کہ آپ برائے مہربانی آپ اپنی سرزمین کو پاکستان کے خلاف دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دیں. یونیلیٹرل لیول پہ بھی ملٹی لیٹرل لیول پہ مختلف فورمز پہ بات چیت کی جاتی ہے. یس وی ڈو انگیج دم اینڈ وی کلیئرلی کمیونیکیٹ اینڈ وی پٹ دی ایویڈنس کہ یہ آپ کے پاس وہاں پہ لیڈرز ہیں، یہ ان کے خارجیوں کے سہولت کار ہیں جو موجود ہیں، یہ آپ کے مراکز ہیں جو وہاں موجود ہیں. تو یس وی انگیج، بٹ ایٹ دی سیم ٹائم پاکستان کے عوام کی جان و مال کی حفاظت، پاکستان کی ٹیریٹریل انٹیگریٹی کے لیے we are doing and we will continue to do whatever is necessary. اس میں ہمیں کوئی شک نہیں. اگر افغانستان سے فتنۃ الخوارج پاک سرزمین میں آ کر خون بہائے تو اس خون کا حساب لینے کے لیے اگر افغان سرزمین میں داخل ہونا پڑے تو وہ ہمارا حق ہے. وزیر دفاع خواجہ محمد آصف کا ایکس پر پیغام. کہا کابل ضمانت نہیں دے سکا کہ ان کی سرزمین ہمارے خلاف بھارت نواز فتنہ استعمال نہیں کرے گا. ہمارے مٹی کے تقدس کو پامال نہ ہونے دیں، ہم بھی آپ کی زمین پر آنچ نہیں آنے دیں گے. بھارت اور افغانستان میں قربتیں بڑھنے لگی. بھارت نے کابل میں اپنے تکنیکی مشن کو سفارت خانے کا درجہ دینے کا اعلان کر دیا. نئی دہلی کے دورے میں افغان وزیر خارجہ امیر متقی نے کہا افغانستان بھارت کو قریبی دوست کے طور پر دیکھتا ہے. دونوں ممالک کو اپنے تعلقات اور تبادلے مزید بڑھانے چاہیے. دو طرفہ تجارت بڑھانے کے غرض سے پاکستان سے واگا بارڈر کھولنے کی بھی درخواست کر دی. انہوں نے یہ بھی کہا کہ پاکستان تنازعات کے حل کے لیے تصادم کے بجائے سفارتی راستہ اختیار کرے. دوسری جانب آپ کو بتائیں کہ پاکستان کا ایک بار پھر عبوری افغان حکومت سے اپنی زمین پر موجود دہشت گردوں کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ. ترجمان دفتر خارجہ نے یہ بھی واضح کیا کہ بطور ریاست اپنے عوام اور سرحدوں کا دفاع پاکستان کی اولین ذمہ داری ہے. پاکستان اپنی سرحدوں کے اندر دہشت گردوں کے خلاف کارروائی کرتا ہے. افغان حکومت TTP سمیت تمام دہشت گردوں کے خلاف ایکشن لے اور اس بات کو یقینی بنائے کہ اپنی سرزمین پاکستان کے خلاف استعمال نہ ہونے دے. ترجمان نے واضح کیا کہ افغانستان کے کسی ملک سے تعلقات اس کا اندرونی معاملہ ہے. فیلڈ جنرل کورٹ مارشل میں انصاف کے تقاضے پورے ہوں گے. جن کا ٹرائل ہو رہا ہے وہ سابق DGISI ہیں. آپ تعلق کو ذاتی اور سیاسی بنیاد بنا دیں تو جواب دہی ہوگی. ترجمان پاک فوج نے واضح کر دیا. بولے فوج کا ریاست کے ساتھ سرکاری تعلق ہوتا ہے، ذاتی نہیں. ہمیشہ کہا ہمیں اپنی سیاست میں نہ لائیں، آپ کی سیاست آپ کو پیاری ہو. پاکستان کی جو فوج کا جو لیگل پروسیس ہے دیٹ از ویری ڈیلیبریٹ اینڈ ویری جسٹ. یہ جو فیلڈ جنرل کورٹ مارشل آپ کے سامنے ہو رہا ہے یہ بذات خود اس بات کی گواہی ہے کہ فوج میں کسی کے خلاف اگر قانونی کارروائی ہوتی ہے اس کو پروسیکیوشن کو ڈیفینس کو وٹنسز کا جرا کا ایویڈنس پیش کرنے کا پورا موقع دیا جاتا ہے. تو دیٹ لیگل پروسیس از گوئنگ آن اینڈ اٹ ول کم ٹو اٹس لاجیکل اینڈ جسٹ کنکلوژن. جو فیلڈ جنرل کورٹ مارشل ہو رہا ہے اس کی ایک وجہ کیا ہے کہ آپ جب اپنی جو تعلق ہے اس کو ذاتی اور سیاسی تعلق بنا دیں گے تو اس کی جواب دہی دینی پڑے گی. لیکن بناتا کون ہے؟ وہ جو کہ اس وقت ریاست میں بیٹھا. جھوٹ کے اوپر مبنی، کنفیوژن پہ مبنی بیانیہ بنانا اس میں مہارت حاصل ہو چکی ہے. آپ اپنی فوج کو اس گھٹیا بیان بازی، ان بیانیوں اور ان کی سیاست جو ہے جس کی اپنی کوئی ذاتی مفاد اور کوئی گمراہ کن قسم کا ایجنڈا ہے اس سے پاک رکھیں اور دور رکھیں. ہمیں آپ اپنی سیاست میں نہ لائیں، آپ کی سیاست آپ کو پیاری ہو. 9 مئی کے بارے میں ہمارا موقف بالکل ایبسولوٹلی پہلے دن سے واضح ہے کہ یہ افواج پاکستان کا نہیں، یہ قوم کا مقدمہ ہے.
اور کوئی بھی ملک آگے نہیں بڑھ سکتا جب تک اس کے اندر ان واقعات کو کرنے والے، کروانے والے، اس کی منصوبہ بندی کرنے والوں کو اس کے کیفر کردار تک، انجام تک نہیں پہنچایا جائے گا. Nobody should allow کہ وہ یہ سمجھے کہ he can walk free by committing even such heinous crimes against the state and institutions.